कल 2 घंटे सिर्फ पॉइंट ऑफ ऑर्डर हुए। कल भी जो सप्लीमेंट्री बजट है वो एजेंडे पे था, लेकिन उसके बावजूद स्पीकर साहब जो है वो एक जमहूरी माइंडसेट के हामी हैं। वो हमेशा उन्होंने बहुत स्पेस दी, बल्कि एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्पेस दी ऑपोजिशन को। और आज जो हरकत इन्होंने की स्पीकर साहब ने, जो एक तरीकाकार होता है कि हाउस को स्मूथली चलाने के लिए हुकूमत और अपोजिशन को जो है वो लेके बैठते हैं। स्पीकर साहब कस्टोडियन है, उन्होंने कोशिश की, बिजनेस एडवाइजरी कमेटी के अंदर भी उन्होंने बात की कि जो है वो सीएम साहब तकरीर करें, उसके बाद अपोजिशन लीडर्स को रिबट कर दें। यही एक जमहूरी तरीकाकार है। लेकिन जो कुछ हुआ है उसके बाद ये तो हमारा तो कम अज़ कम ये तमाम एमपीएस का जो हुकूमती साइड पे हैं, एक तो फैसला है कि अब हम पंजाब असम्बली में किसी की तकरीर नहीं सुनेंगे। और ये जो भाषण हमें अपोजिशन लीडर साहब वन साइडेड भाषण पिन ड्रॉप साइलेंस में देते रहे हैं, और इनके हम हर झूठ सच जो है वो हम सुनते रहे हैं। चीफ मिनिस्टर साहबा ने बड़ा अच्छा आपको कंपैरिजन दिखाया कि जब ये मसरूफ थे, ये किन चीज़ों में मसरूफ थे। ये कल उस वक्त भी यही कर रहे थे। उस वक्त ये करप्शन में मसरूफ थे, उस वक्त ये तकर्री तबादलों में पैसे लेने पे मसरूफ थे, उस वक्त ये फराह गोगी के जो है वो और पिंकी पीरनी के दौरे हुकूमत में मसरूफ थे। दूसरी तरफ चीफ मिनिस्टर साहबा ने जो अपने 100 दिन की कारकर्दगी है वो सामने रखी। तो अपोजिशन लीडर साहब अनफॉर्चुनेटली अब उनको अपनी मेडिसिन जो है वो टेस्ट करनी पड़ेगी। दूसरी एक बात यह है कि उठते उठते स्पीकर साहब ने जो है वो ये कहा कि वो अपना रूल 210 जो है वो इन्वोक करेंगे, जो उनको पावर देता है कि हाउस की कार्रवाई को स्मूथ चलाने के लिए जो इकदामात उनको लेने चाहिए। अल्लाह जाने वो इकदामात क्या होंगे, लेकिन मैं मेरी बहुत पुरजोर सिफारिश होगी। मैं स्पीकर साहब से गुजारिश करूंगी कि स्पीकर साहब को इस हाउस को जो है, बहुत अच्छी बात है उन्होंने अपोजिशन को बहुत लीवरेज दिया, बहुत अच्छी बात है वो जमहूरी माइंडसेट के हामी है, बहुत अच्छी बात है वो सबको साथ लेके चलना चाहते हैं, लेकिन अपोजिशन को वो साथ ज़्यादा लेके चले हैं। 4 महीने में हमने वन साइडेड गालियाँ खाई हैं, और ऐसी ऐसी गंदी और नंगी गालियाँ ये निकालते हैं। मरियम के पापा के बारे में बात करते हैं तो टेरियन के पापा के बारे में तो बात होगी, और वो बात हमें करनी पड़ेगी। ये नहीं हो सकता कि आप एक तरफ तो आप 9 मई के मुजरिम हो, एक तरफ आप जलाओ गिराओ दहशतगर्द माइंडसेट हो आपका, और दूसरी तरफ वही दहशतगर्दी अब आके हाउस के अंदर करें और हम खामोशी से आपकी शक्ल देखें। ये इनफ इज इनफ। अब मुझे उम्मीद है और इंतज़ार है कि स्पीकर साहब ने जो कहा है कि वो रूल 210 जो है वो इन्वोक करेंगे, जो ऑर्डरली बिहेवियर है, जो इनका एक तो ट्रैक रिकॉर्ड है, और जो बिहेवियर आज पंजाब असम्बली के अंदर हुआ है उसके ऊपर स्पीकर साहब के फैसले का हमें भी इंतज़ार रहेगा। लेकिन ये बात तो तय है कि हुकूमत और अपोजिशन दोनों गाड़ी के पहिए होते हैं। मेरी चीफ मिनिस्टर जो है वो जिस दिन उन्होंने ओथ लिया वो खुद चल के गई, वो अपोजिशन लीडर की सीट के ऊपर गई, जाके कहा मैं आपकी भी वज़ीर आला हूँ, मैं आपको साथ लेके चलना चाहती हूँ। लेकिन अगर किसी को ये लगता है कि गाली देकर, गुंडागर्दी करके और बदतमीजी करके जो है वो गंदी नंगी गालियां कर दे के इनको लगता है कि ये हमें डोमिनेट कर लेंगे, तो इनकी गलतफहमी है, ये नहीं होगा। और हम इंतज़ार करेंगे कि स्पीकर साहब इस पर क्या फ़ैसला फरमाते हैं। लेकिन हमने अपना फ़ैसला जो है वो यकीनन एज ए पार्लियामेंट्री पार्टी हमने ये फ़ैसला जो है वो कर लिया है कि हम जो है वो अब अपोजिशन को जैसा करेगी वो वैसा हमसे रिसीव करेगी इंशाअल्लाह ताला। और अपोजिशन लीडर जो है अब उनको जो लिबर्टी मिलती है ना भाषण देने की, हमें जो है वो बिल्कुल पिन ड्रॉप साइलेंस के साथ, वो अब उनको मुयस्सर नहीं होगी। शुक्रिया। अज़मा साहब ये बताइएगा कि बिजनेस एडवाइजरी में क्या तय हुआ था? बारी बारी 55 के करीब पर हमने गिनती की। आप क्या समझते हैं कि जो रूल 201 है उसके तहत इन सबको एक्सपेल किया जाएगा या कोई ये और स्पीकर साहब का इख्तियार है? आपकी क्या ये स्पीकर साहब का इख्तियार है। देखिए आज की बात नहीं है, इन्होंने वतीरा बना लिया है। जब उठते हैं, देखिए बजट पे तकरीर करते हुए मरियम नवाज साहबा को गाली देना, जो है वो हमारी लीडरशिप के बारे में गंदी जबान इस्तेमाल करना, ये इख्तियार इनको कहाँ दिया है? ये कहाँ लिखा है? ये कौन से रूल में? अगर हम टेरियन के पापा का जो है वो जिक्र नहीं कर रहे, क्या टेरियन एग्जिस्ट नहीं करती है ना? क्या इद्दत में निकाह हुआ नहीं? लेकिन हम नहीं करते, क्योंकि हम समझते हैं कि एक लाइन रहनी चाहिए। बट अगर इनको लाइन क्रॉस करने का शौक है तो भाई ये बाजू हमारे आजमाए में है, फिर बता देंगे इनको। बिजनेस एडवाइजरी में क्या तय हुआ था? आज वज़ीर आला ने भी खिताब करना था, उसके बाद अपोजिशन लीडर का भी था, और ये बात करते हैं कि अगर ऐवान का माहौल, आपने कहा कि अब अपोजिशन भी ध्यान से तकरीर करे, और अगर हुकूमती रहनुमा अगर माहौल ख़राब करेंगे तो क्या उन पर? नहीं, हम माहौल ही ख़राब करेंगे, हम अब टिट फॉर टैट करेंगे। हमने माहौल ख़राब करना कभी भी हमारा एजेंडा नहीं है। मैंने तो गुजारिश की है कि हम 4 महीने से सिर नीचे करके गालियां सुन रहे हैं, गंदी और नंगी गालियां इस हाउस के अंदर, जहां एक खातून वजीर आला है।
اتنا لحاظ نہیں ہے. اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کا تو لحاظ آپ کو ہے نہیں, نہ آپ کے لیڈر کو ہے, لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہر ایک کے اوپر جو ہے وہ ہر ایک کی بات کریں گے, ہر ایک کی توہین کریں گے. آپ کو یاد ہے چیف منسٹر صاحبہ کی پہلی جس دن اسپیچ تھی, اس دن بھی کھڑے ہو کر اتنی گندی اور ننگی باتیں کی تھی حافظ فرحت نے. ہمیں بھولی تو نہیں ہے, لیکن ہم نے برداشت کا, ہم نے تحمل کا مظاہرہ کیا. اب وہ تحمل اور برداشت کا مظاہرہ جو ہے وہ ایک لمٹ تک ہوتا ہے. یہ اب دیکھتے ہیں اسپیکر صاحب کی یہ ڈومین ہے کہ اسپیکر صاحب اس پہ کیا فیصلہ کرتے ہیں. اسپیکر صاحب اپنا فیصلہ کریں گے ایز اے کسٹوڈین آف دا ہاؤس, اور ہم اپنا فیصلہ کریں گے ایز پارلیمنٹری پارٹی. یہ پنجاب اسمبلی ہے, یہ کلاس روم میں ہمیشہ بینچز کے آگے بیٹھنے پر لڑائی ہوتی ہے. آج بھی عثمان کردار اور ہنا بٹ کے درمیان یہ پیٹی ایشو ہے, یہ پیٹی ایشو ہے. آج ہم بڑے ایشو پہ بات کر رہے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ مجھے افسوس یہ ہوتا ہے کہ تحریک انصاف کیوں پنجاب کی ترقی سے جلتی ہے. تحریک انصاف کو کیوں تکلیف ہے پنجاب کی ترقی سے جو مریم نواز شریف صاحبہ کر رہی ہیں. ان کو بزدار جیسا ٹوٹ بٹوٹ جو جس کی کارکردگی چھاپنے کے لیے بھی خالی پیج دینا پڑا تھا, ہم مصروف تھے, کچھ نہیں بتایا, چونکہ ظاہر کیا ایک کھ نہیں تھا. وہی حالت ان کے پی کے صوبے کی ہے. چیف منسٹر صاحبہ نے آج بہت ساری ان کو سجیشنز دی کہ بھائی بناؤ فیلڈ ہاسپٹل کے پی کے اندر, لے کے آؤ ایئر ایمبولینس کے پی کے اندر. اپنے کے پی کے اندر روٹی کی قیمت کو جو ہے آپ نے نقل میں کم کرنے کا اعلان تو کیا تھا, اس کو امپلیمنٹ بھی کراؤ. اگر ان سے نہیں ہوتی, اور دوسری طرف ان کو لگتا ہے کہ بد زبانی سے, بد کلامی سے اور گالی دے کر یہ ہمیں ڈومینیٹ کر لیں گے, تو وہ اب نہیں ہوگا. I'm sorry. یہ بتائیں کہ مریم نواز نے کرپشن کے خاتمے کی بات کی, جی. آخرکار کیا طریقہ اپنائیں گے جس سے جو محکموں میں کرپشن ہوتی رہی ہے اور منصوبوں میں کرپشن ہوتی رہی ہے اس کو کیسے روکیں گے؟ دیکھیے, جو ہیلپ لائن ایک کا اجرا کر رہی ہیں, ایک پورا میکنزم اس کے حوالے سے ڈیولپ کیا جا رہا ہے. اس کی ڈیٹیلز انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, جس کے اندر تمام جو پبلک ہے وہ اپنی شکایت کے ساتھ آگاہ کر سکتی ہے, وہ اپنی رائے دے سکتی ہے, وہ اپنی شکایت درج کرا سکتی ہے, اور وہ ڈائریکٹلی چیف منسٹر صاحبہ اس کو خود دیکھیں گی, اور وہ اس کے اوپر جو ہے وہ ایک ان کی زیرو ٹالرنس ہمیشہ سے ہے. اللہ کا شکر ہے کہ پچھلے جب سے چیف منسٹر صاحبہ حکومت میں آئی ہیں, نہ کوئی سیاسی تقرری ہوئی ہے, نہ کسی تقرری پہ کسی نے پیسے پکڑے ہیں, اور نہ ہی کسی جو ہے وہ ٹھیکے کے اندر کسی کی جو ہے وہ بے-ضابطگی سامنے آئی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ یہی چیف منسٹر صاحبہ کا گورننس کا ماڈل ہے جو آگے چلے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب نے کسانوں کی بات کی تو کچھ لوگ جو ہیں وہ کسانوں کو اکسا رہے ہیں, تو ایک بہترین پیکج بھی دیا, اس کے بارے میں کیا؟ ظاہر ان کا کام ہے نا جی, ان کا کام ہے دہشت گردی کرنا, ان کا کام ہے اکسانا, ان کا کام ہے ملک میں آگ لگانا. ہم حکومت ہے, ہمیں فائر فائٹنگ کرنی ہے, لیکن جو میں نے گزارش کی کہ ہاؤس جو ہے وہ دونوں چلاتے ہیں, حکومت اور اپوزیشن. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہنے کو 103 ہیں لیکن آپ 250 لوگوں کو جو ہے وہ آپ وہ سپر سیڈ کر دیں گے, اور 250 لوگوں کو جو ہے وہ آپ ڈومینیٹ کریں گے, یہ تو نہیں ہوگا. تھینک یو. یہ بتائیے گا, پنجاب اسمبلی کے ایوان میں جو بیوروکریسی ہے وہ اکثر غیر حاضر ہے, حکومت کی جانب سے بھی اور اپوزیشن اراکین اسمبلی کی جانب سے بھی مسلسل اس بات کو پوائنٹ آؤٹ بھی کیا جاتا ہے, لیکن جس ٹاپک پر بحث کی جاتی ہے اس کے جو سیکرٹری ہیں وہ یہاں پر موجود ہی نہیں ہوتے, جس کا بار بار گیلا کیا جا رہا ہے. اس پر 4 ماہ سے اب تک کنٹرول نہیں کیا جا سکا. کل کے اجلاس میں بھی اس بات کو بہت زیادہ حکومت اور اپوزیشن دونوں نہیں بالکل ہونا چاہیے جی. اس میں کوئی بن رہی ہیں کمیٹیاں بھی بن رہی ہیں, آج ایک آدھے دن میں بن جائیں گی کمیٹیاں. یہ جو بالکل سیکرٹریز حضرات کو اپنے کوشچن آور کے اوپر, یا جو بھی ان کا ایجنڈا ہے, جو ان کا ہاؤس کے اندر ان کا دن ہوتا ہے, اس میں ان کو پیش ہونا چاہیے, اور اس کو انشاءاللہ میک شور کرائیں گے جی. تھینک یو. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.